बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इब्तिदा में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को बहुत गौर से देखिएगा और बहुत से ऐसे इशारे हैं जो बड़े होंगे, बड़े वाजे, और मैं करके आगे निकल जाऊंगा क्योंकि उन तमाम चीज़ों का आप तक पहुंचना और आपका जानना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ मेरी रिक्वेस्ट यही होगी। तो आगाज़ सबसे पहले मैं आज के कर्टन रेजर से कर रहा हूँ कि आज कौन कौन सी चीज़ें अहम हैं, जो अहम मामलात हैं। सबसे पहले वो मैं आपको बता दूं क्योंकि भरपूर वर्किंग डे आज शुरू हो रहा है और ये आखिरी हफ्ता है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब का। उससे मुतालिक सारी चीज़ें आपको बता दूं। आज इमरान खान साहब का साइफर केस है जी। आज उसमें ज़मानत पर समात होनी है क्योंकि अब इससे ज़्यादा जज साहब जो है ना, अबुल हसन जुल्करनैन साहब, वो डिले नहीं कर सकते। इससे ज़्यादा वो बेगम का बहाना करके छुट्टी नहीं कर सकते और उनके पास अब ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ भी नहीं है और ज़्यादा ऑप्शंस भी नहीं है। तो आज इमरान खान साहब और शाह महमूद कैशी साहब, उनकी जो ज़मानत है उनके ऊपर समात होगी। दूसरा, उम्मीद की जा रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ये जज साहब हैं, स्पेशल जज जो ATC के भी जज हैं और स्पेशल साइफर के भी जज हैं और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के भी जज हैं, पता नहीं किस किस के ये जज हैं, तो उनकी अहलियत के ऊपर भी जो एक एतराज़ है ना, तो शायद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसकी भी समात हो जाए। तीसरी अहम तरीन चीज़ जो आज होने जा रही है वो है सुप्रीम कोर्ट। जी हाँ, आज सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट है क्योंकि आज से अदालती साल का सुप्रीम कोर्ट का आगाज़ होने जा रहा है जी। और आज बरोज़ पीर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ना अपने आखिरी तकरीर करने जा रहे हैं और इस तकरीर से मुतालिक इस्लामाबाद में जो गुमान किया जा रहा है, और मेरे एक दो अच्छे जो दोस्त हैं जिनका सुप्रीम कोर्ट से ताल्लुक़ है, वो ये कह रहे हैं कि इस तकरीर में ना सदर अपने तमाम दुख बयान कर देंगे। वो तमाम यानी बहुत ही तगड़ी, सिर्फ तकरीर की हद तक, फैसलों का नहीं पता भी वो 5 दिनों में कौन कौन से फैसले करते हैं, लेकिन तकरीर की हद तक ना वो सब कुछ बता देंगे। और कहा जा रहा है कि बहुत जानदार आज तकरीर होने वाली है, स्पेशली इन हालिया गुज़िश्ता 14-15 महीनों के अंदर, जो स्पेशली वो खुद कहते हैं कि 1 मार्च के बाद शुरू हो गई थी पॉलिटिकल एक्टिविज़म अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट, अगेंस्ट अदलिया, अगेंस्ट चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब। तो आज वो सारी चीज़ों का जवाब दे सकेंगे जिसका वो अदालत में के अंदर जवाब नहीं दे सके। तो आज उनका आखिरी वो तकरीर है, तो ये एक्सपेक्ट हम कर रहे हैं इधर होगा। उधर निगरान हुकूमत, मेरे ख्याल है मैंने एक प्रेडिक्ट किया हुआ कि 1 से 2 वज़ीर फारिग होने ही होने ना। मेरी अपनी वैसे ज़ाती राय थी वज़ीर ख़जाना की, लेकिन मुझे लगता है कि वज़ीर इत्तलात भी फारिग होने वाले हैं। और मुर्तज़ा सोलंकी साहब, मैं किस बिना पर कह रहा हूँ सुन लें, वो लगता है आर्मी चीफ पे ही चढ़ दौड़ी है, ऐसी ऐसी बातें कर गए। हालांकि वो ज़ुबान के बहुत बड़े फ़नकार हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, बहुत कुछ अच्छे तरीके से भी बोल देते हैं। कई फोल्डर्स में भी हम मुश्तरक हैं व्हाट्सएप के, तो मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि उनकी सोच क्या, अप्रोच क्या, वो किस नहज के, किस जहनीत के हैं और किस से कितनी मुख्तलिफ वो मुखालफत रखते हैं। तो मगर परवरदिगार मुँह से पता नहीं सच निकलवा देता है या असल निकलवा देता है या हकीकत निकलवा देता है, कुछ भी निकलवा देता है। बहरहाल तो निगरान हुकूमत आर्मी चीफ पर चढ़ी है जी। और बिल्कुल निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी साहब जो हैं, उन्होंने तलत हुसैन साहब को कल एक इंटरव्यू दिया समा न्यूज़ पे। तो तलत साहब ने उनसे सवाल पूछा कि जो आर्मी चीफ़ हैं, अभी कराची में ताजरों से उनकी मुलाकात हुई थी, ये आर्मी चीफ ही मुलाकात क्यों करते हैं? ये एयर चीफ मुलाकात क्यों नहीं करते ताजरों से? ये बहरिया यानी नेवल चीफ के जो सरबराह हैं वो क्यों नहीं करते हैं? आर्मी चीफ ही क्यों मुलाकात करते हैं? इस पर वज़ीर इत्तलात जो है मुर्तज़ा सोलंकी साहब, उन्होंने बड़ा तंज़िया सा जवाब दिया और उन्होंने कहा ताकत का सरचश्मा कहाँ कहाँ है, इसके बारे में तलत साहब अगर मैं आपको बताऊँ तो मुझे शर्म आएगी। वो ये कह रहे हैं ताकत का सरचश्मा अगर मैं आपको बताऊँ तो मुझे शर्म आएगी। तो मतलब ताकत जिनके पास है, अगर उनका नाम बता देंगे तो उनको शर्म आएगी, वो ये कह रहे हैं। और इसमें फिर सोशल मीडिया पे वावेला पता नहीं क्या क्या बातें कह रहे हैं, इतनी बड़ी बात कर दी आर्मी चीफ से मुतल्लिक, और शर्म की बात है आर्मी चीफ अगर ताजरों से मिले, तो ये सारी बातें चल रही हैं ना। और अब मुझे ऐसा लगता है कि अब मुर्तज़ा सोलंकी साहब की भी ना, वो खुद कह रहे हैं ताकत का सरचश्मा किसके पास है। मुझे ख्याल है इनकी इस बात पर ना उनकी छुट्टी बनती है और उनकी छुट्टी हो जाएगी, ठीक है। और शायद ये वजह ही थी जिसको शायद तराशने की कोशिश की जा रही थी, वो तराश दी गई है। इस बात पर उनकी छुट्टी उनका हक बनता है, मेरा जानता ख्याल है। तो हैरान है सारे कि ये क्या बातें, हकीकत थी मुंह से नहीं निकलती ना ये सारी बातें। चल तो यही सब रहा है, आगे बताता हूँ। ये मैं क्या कह रहा हूँ, बिलावल ये कह रहे हैं, मैं क्या कह रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून ये कह रही है, मैं क्या कह रहा हूँ, सारे कह रहे हैं। वो भी डेवलपमेंट आगे मैं आपको बताता हूँ। एक डेवलपमेंट अच्छी भी हुई है और शायद मामलात बेहतरी की तरफ ले जाने। बेहतरी की तरफ यही है कि जो पॉलिटिकल जो जिसे कहते हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड, वो तमाम सियासी जमातों के पास हो, तो ये एक बेहतरी की तरफ ही आंसर जाएगा और स्टेबिलिटी पॉलिटिकल तभी आएगी, उसकी शायद कोशिश हो रही है। साबिक वज़ीर इत्तलात नाम सुना मोहम्मद अली दुरानी साहब का, परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में होते थे। जी हाँ,
ان کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے، اور سب جانتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، ان کی وجہ شہرت بھی یہی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں کسی کے کہنے پہ نہیں، ذاتی کیپیسٹی میں عارف علوی سے ملا ہوں، صدر عارف علوی سے میری ملاقات ہوئی ہے، اور کیونکہ میرا بڑا لانگ سٹینڈنگ ریلیشن ہے تو کھل کر باتیں کی عارف علوی نے میرے ساتھ، اور بہت مثبت اور معنی خیز باتیں ہوئی ہیں. لیکن ہاں میں کسی کے بہاف پہ نہیں ملا. وہ کہہ رہے ہیں تو میں مان لوں، تو کھل کے باتیں ہوئی ہیں، بڑی معنی خیز باتیں ہوئی ہیں. تو دو دوست آپس میں کیوں ایسی کھل کے اور معنی خیز باتیں کرتے ہیں؟ تو دیکھیں ذاتی کیپیسٹی ہے کہ بھائی مجھے کسی کیپیسٹی کا نہیں پتہ، مجھے یہ پتا کہ پاکستان کس طرح سٹیبل ہو جائے. بھائی بس کر دیں کھینچا تانی میں، ہمارا بیڑا غرق ہو گیا، عوام کا بیڑا غرق ہو گیا. تو بہرحال یہ مجھے ایک ڈیولپمنٹ لگی تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. انہوں نے کہا ہے کہ عارف علوی بہت بہتری کی طرف سوچ رہے ہیں، چیزیں بہت مثبت پیش رفت کی طرف جائیں گی. تو اچھی بات ہے، لیٹس سی. ادھر بلاول صاحب ٹونٹ مار رہے ہیں اپنے سابق اتحادیوں کو، موجودہ حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو بڑے تگڑے تگڑے تانے مار رہے ہیں جی. وہ کہہ رہے ہیں حکومت کرنے کا اختیار عوام کو دیا جائے. تو اس کے پہلے کس کے پاس اختیار ہے حکومت کرنے کا؟ یہ تو بات عمران خان بھی کہتے ہیں، اور عمران خان نے کہا تھا جو میں کہہ رہا ہوں یہ سب کہیں گے. ابھی یہ میری مخالفت میں سب اکٹھے ہو گئے، یہ سب کہیں گے کہ حکومت کرنے کا اختیار عوام کو دیا جائے. تو عمران خان بھی یہی کہہ رہے تھے. تو پھر انہوں نے ایک تو یہ اسٹیبلشمنٹ پہ ٹونٹ کیا، دوسرا انہوں نے کہا چند اتحادی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں تو بھاگتے رہیں، یہ انہوں نے کہا. تو وہ لندن سے سیاست کرنے والوں نے حیدرآباد کو پانی نہیں دیا. اب لندن سے کون سیاست کریں؟ اب تو ایم کیو ایم لندن سے سیاست نہیں کرتی، تو لندن سے سیاست تو نواز شریف صاحب کر رہے ہیں. تو اب یہ ڈھولکی بجانا شروع کر دی ہے. ہاں انہوں نے یہ تو ضرور کہا کہ چند اتحادی نون لیگ اور ایم کیو ایم سے متعلق یہ دونوں باتیں انہوں نے کی. چند اتحادیوں نے بہرحال جو ہے وہ اب راہیں ذرا جدا کر لیا، الیکشن سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ انہوں نے دونوں سے متعلق کہا ہے. تو بہرحال یہاں تک تو ہے. تو اس کا جواب بھی آیا جاوید لطیف صاحب کا، اس لیے میں کنفرم ہوں کہ یہ نواز شریف صاحب سے متعلق کہہ رہے تھے. جاوید لطیف صاحب مسلم لیگ نون کے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی تو کبھی بھی ہماری اتحادی نہیں تھی. کل وہ یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا پیپلز پارٹی تو کبھی بھی ہماری اتحادی نہیں تھی، ہم تو ایک قومی حکومت قائم کی تھی. بھائی قومی حکومت، عقل کے اندھو، قومی حکومت تو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ قائم کرتی ہے. تو اب ادھر تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ کی حکومت اسٹیبلشمنٹ، ہم پتہ تو ہے لیکن اب تسلیم بھی کر رہے ہیں کہ جو اتحادیوں کی جو حکومت تھی وہ اسٹیبلشمنٹ نے قائم کی تھی. بلکہ آپ ان کے منہ سے نکلے گا عذاب بولیں گے، ان کے عذاب بول رہے ہیں. تو جاوید لطیف صاحب نے بلاول صاحب کو جواب یہ دیا جی. ٹھیک ہے جی، مطلب یہ مان رہے ہیں. اور یہی نہیں، حافظ حمداللہ صاحب پی ڈی ایم کے جنرل سیکرٹری ہیں نا، جنرل سیکرٹری ہیں، اور اطلاعات میرا خیال ہے، ہاں پی ڈی ایم کے اطلاعات کا معاملے کو سنبھالتے ہیں. حافظ حمداللہ صاحب کیا کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا شروع سے موقف تھا کہ تحریک عدم اعتماد، یعنی عمران خان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد ہے، یہ اس وقت ہی کامیاب ہو سکتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ ساتھ دے. سر اب کیا کرنا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کے خلاف پی ڈی ایم کا یہ موقف تھا کہ تب ہی تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ ساتھ دے. بھائی یہاں بھی آپ مان رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف اسٹیبلشمنٹ نے آپ کے ساتھ دیا، جس کی بنا پر تحریک عدم اعتماد ہوئی. اور عمران خان کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کیا کہہ رہے تھے باجوہ صاحب کے اوپر؟ وہ یہ سب باتیں کیا کہہ رہے تھے؟ وہ یار بس کر دو. حافظ حمداللہ بتا رہا ہے، حافظ حمداللہ خود بتا رہا ہے. بھائی یہ جاوید لطیف کہہ رہا ہے کہ قومی حکومت تو بناتی اسٹیبلشمنٹ ہے. اور آپ کو کیا ثبوت چاہیے؟ اور کیا ثبوت چاہیے؟ منہ سے خود بول رہے ہیں، اب کیا کرنا ہے اس سے زیادہ؟ یہی بات عمران خان صاحب کر رہے تھے. میں سمجھا ہی سکتا ہوں سر، اور یہ ساری چیزیں آپ کو بتا ہی سکتا ہوں. باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.